अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम पापा जी मौत 10th इंग्लिश का ये लेसन पढ़ेंगे। ये आज हम तीसरा पार्ट हमने पहले पढ़ा पापा जी, मामा जी और उसका बेटा जो था उसके बारे में पढ़ा। आज हम आगे की डिटेल पढ़ेंगे। देन चेकू केम होम फॉर ए समर वेकेशन फ्रॉम ऑक्सफोर्ड। ही हैड grown टू बी ए बिग मैन and was in those days strong from rowing for Balul। यानी चक्कू जो था ये ऑक्सफोर्ड की यूनिवर्सिटी में ज़ैर तालीम था और ये छुट्टियां गुजारने के लिए घर आया हुआ था। अब वो एक बड़ा आदमी बन गया था, बिग मैन। ही हैड ग्रोन टू बी ए बिग मैन, एक बड़ा आदमी बन गया था तब। इन दिनों बेलोल ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के कॉलेज है की तरफ से कुश्ती का एक मुकाबला जो था चलाने के मुकाबलों में हिस्सा लेने की वजह से ये जो था ये चिकू ये काफ़ी ताकतवर हो गया था। ए वीक आफ्टर ही अराउंड ही फोन पापा जी। एक हफ्ता उसके आने के बाद उसने क्या देखा कि पापा जी बीटिंग मामा जी इन द स्टडी। ये मामा जी को पीट रहा है स्टडी पढ़ाई वाले कमरे में। चक्कू स्ट्रोड इन टू द रूम। चक्कू ने बड़े बड़े कदम बढ़ाए, कमरे तक गया। कॉट पापा जी वेस्ट हैंड, उसके वो गुलदान वाला हाथ पकड़ा। एंड ट्विस्टेड इट अराउंड हिज बैक, और इसके हाथ को पकड़ लिया और इसकी पीठ के पीछे की तरफ खींचते हुए मरोड़ा। ट्विस्ट हो गया, ट्विस्ट कहते हैं मरोड़ा। आई नेवर वॉन्ट दिस टू हैपन अगेन, ही टोल्ड हिज फादर एवर। उसने अपने बाप से कहा, कहते हुए मुखातिब होते हुए कहा, मैं बिल्कुल नहीं चाहूँगा कि दोबारा कभी ऐसा हो। फॉर द रेस्ट ऑफ द डे, बाकी सारा दिन पापा जी सेट इन द वरांडा, वो वरांडा पे बैठ गया। एंड स्टार्टेड स्टोनली आउट एट द ornamental garden, ignoring the plates of food that कचू मेहरा brought him। तब बाकी सारा दिन वो बरांडे पर जाके बैठ के और पत्थर सा बना हुआ बाहर वाले सजावटी बाग की तरफ देखता रहा। उसने खाने वाली प्लेटों की तरफ कोई ध्यान न दिया, कोई उधर मतवजा न हुआ जो कि कचू मेहरा उसके लिए लेकर आई। ही Late at night, he went into his study and brought out his favorite mahogany rocking chair. He put it down in the middle of the driveway and smashed it into little bits with a plumber's monkey on it। तो क्या होता है, रात को देर गए वो अपने पढ़ाई वाले कमरे में चला गया और उसने महंगी लकड़ी की अपनी मनपसंद बनी हुई कुर्सी बाहर निकाली और उससे सहन वाले रास्ते के बीच में रख दिया। पुट इट डाउन इन द मिडल ऑफ द ड्राइवे, और उसको प्लम्बर कहते हैं नल को ठीक करने वाला जो चौड़ीदार पेज जो था, उससे उसने कुर्सी को पीटना शुरू कर दिया। स्मेश हो गया, पीटना शुरू कर दिया। ही लेफ्ट इट देयर इन द मूनलाइट, ए हीप ऑफ वार्निश्ड विकर एंड स्प्लेंडर्ड वुड। उसके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए और उसने इसे वहीं चांद की रोशनी में छोड़ दिया। वो जैसा कि वो पॉलिश की हुई तीलियां और टूटी फूटी लकड़ियों का एक ढेर लग रहा था, क्योंकि उसने उसको तोड़ दिया था। हीप हो गया ढेर, हीप ऑफ वार्निश्ड विकर, विकर कहते हैं तीलियों को। ही नेवर टचड मामा जी अगेन, उसने फिर उसके बाद मामा जी को कभी छुआ तक नहीं। बट ही नेवर स्पोक टू हर एदर एज लॉन्ग एज ही लिवर्ड, जब तक वो जिंदा रहा उसने उसके साथ कभी बात नहीं की। व्हेन ही नीडेड एनीथिंग, जब उसे किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती, ही यूज्ड कोचू मेहरा और बेबी कोचुमा एज इंटरमीडियरीज। तो जब उसको कुछ ज़रूरत पड़ती तो वो कोचुमारिया या बीबी कोचुमा को बिचौलियों के रूप में इन अल्फाज को इस्तेमाल किया करता था।
in the evening, شام کو when he knew, جب وہ اس کو معلوم پڑتا visitor سیر کرنے والے مہمان وغیرہ کوئی بار accepted آنے والے ہیں, he would sit on the veranda, وہ veranda پہ بیٹھ جاتا and sew اور سلائی کرتا بٹنس اپنے بٹنوں کو that were not missing into his shirt, جو کہ اس کی اصلی حالت میں ہوتے تھے, اس کی شورٹ میں وہ کٹے وغیرہ نہیں ہوتے تھے. ٹو کریٹ دا امپریشن, وہ ایسا امپریشن دلانا چاہتا تھا دیٹ ماما جی نیگلیکٹڈ ہم کہ اس کا کوئی خیال نہیں رکھتی ہے, اس کے ساتھ وہ لاپرواہی برتتی ہے. ٹو سم اسمال ڈگری ہی ڈڈ سکسیڈ ان فردر کوڈنگ ایمنمس ویو آف ورکنگ وائفز, کسی حد تک وہ اس میں کامیاب بھی ہو گیا تھا کہ وہ کام کاجی عورتوں کے بارے میں وہاں کے باشندوں کے دماغ میں غلط خیال پیدا کرنے میں کامیاب, ان لوگوں میں ایسے غلط خیال پیدا کرنے میں وہ کامیاب بھی کسی حد تک ہو گیا تھا. پاپا جی had been an imperial entomologist at the Pusha institution. پاپا جو تھے سوری ہم آگے چلیں گے, پیچھے پڑھیں گے. He bought the Scablow Plymouth from an old Englishman in Mannar. تو وہ منار میں سے ایک انگریز سے اس نے ایک آسمانی ہلکے پیلے رنگ کی ایک پلائماؤتھ گاڑی خریدی. He became a familiar sight in آیامنم, وہ آیامنم میں ایک نظارہ, جانا پہچانا نظارہ بن گیا. Coasting importantly down the narrow road in his white car, looking outwardly elegant, وہ اپنی چوڑی کار میں تنگ سی سڑک کے اوپر بڑی ٹھاٹ باٹ سے سواری کرتا ہوا باہر سے دیکھنے میں شاندار, لیکن بٹ سویٹنگ فریلی ان سائڈ ہز وولن سوٹس, چونکہ اس نے انہی کپڑے اندر سے پہن رکھے تھے, اس میں اسے پسینہ ہی پسینہ ہوتا تھا. He would not allow Mama Ji's or anyone else in the family to use it. وہ کسی ماما جی یا فیملی کے کسی بھی خاندان کے کسی بھی فرد کو اس کو استعمال کرنے نہیں دیتا, اور ایون ٹو سٹ ان اٹ, اس میں بیٹھنے تک بھی نہیں دیتا. دا پلائماؤتھ واز پاپا جیز ریونج کہتے ہیں بدلے کو. شاید پاپا جی نے یہ جو پلائماؤتھ خرید رکھی تھی اس کو بدلہ لینے کی ایک چیز سمجھا تھا, یعنی یہ پلائماؤتھ جو تھا یہ پاپا جی کے پاس بدلہ لینے کی ایک چیز تھی. Papa ji had been an imperial entomologist at the Pusha Institute. پاپا جی جو تھا یہ پوسا انسٹیٹیوشن میں ایک امپیرل ماہر حشریات تھا, کیڑوں مکوڑوں کا علم جاننے والا, یعنی ماہر حشریات ہو گیا سائنسدان جو کیڑے مکوڑوں کا علم جاننے والا. آفٹر انڈیپینڈنس آزادی کے بعد, when the British left, جب انگریز چلے گئے, this designation was changed from imperial entomologist to joint director. جب انگریز یہاں سے چلے گئے تو اس کا نام بدل کر امپائر انٹومولوجسٹ سے بدل کر جوائنٹ ڈائریکٹر محکمہ انٹولوجی کر دیا گیا. انٹومولوجی. The year he retired, he had risen to a rank equivalent to director. جس سال وہ ریٹائر ہوا, سبکدوش ہوا, وہ ترقی کر کے ڈائریکٹر کے عہدے تک پہنچ چکا تھا.